बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। सब तरह की तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है जो रब है तमाम मखलूक़ात का, बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है, हाकिम है इंसाफ के दिन का। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। अल्लाह, हमें सीधा रास्ता दिखा, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने अपना इनाम किया, ना कि उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने अपना गज़ब किया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि जहाँ भी आप होंगे अल्लाह के फजलो करम के साथ खैरियत के साथ होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जब इंसान अपने रब पर इस कदर भरोसा कर लेता है कि इस ज़ात के अलावा कोई भी इसकी ज़रूरत पूरी नहीं कर सकता, तो अल्लाह ताला भी अपने बंदे को मायूस नहीं लुटाता, इसकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाता है। और हमारा यही भरोसा हमारा ईमान है। तो प्यारे नाज़रीन, चीज़ें खुद ठीक करने से जब ठीक ना हो तो इनको सजदों में छोड़ आया करो और दुआ किया करो। हर चीज़ का हल दुआ ही है। अल्लाह पाक जब मदद करने पे आ जाए तो ऐसे सबब बना देता है कि ना होना भी होना हो जाता है। अल्लाह से लगाई हुई उम्मीदें सुकून देती है। ये तो इसका करम है कि वो हमारी उम्मीदों को हमारा यकीन बना देता है। सुभान अल्लाह। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, बच्चों, आज जो मैं वीडियो लेके आई हूँ, एक रात और में इंशाअल्लाह हाजत पूरी होगी। वो चाहे जितनी भी बड़ी हो, जितनी भी बड़ी परेशानी हो, वो भी हल हो जाएगी। मुश्किल हो, मुसीबत हो, वो भी इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। तो मैं जो भी आप तक वीडियो लेके आती हूँ वो कुरान और हदीस की रोशनी में लेके आती हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु अलैहि का वजीफ़ा है, जिसको करने से आपकी हर मुश्किल, हर मुसीबत दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह और हर किस्म की हाजत पूरी होगी अल्लाह के फजल के साथ। जब भी आप कोई भी वजीफ़ा करो उसको खुलूस दिल के साथ करो, नियत के साथ करो। अल्लाह बड़ा रहीम है, करीम है, वो अता करने वाला है, सुनने वाला है, देने वाला है, उसी के आगे झुकना चाहिए। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कीजिए। वो इसलिए कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक मैसर हो। जब भी कुरान और हदीस की बात सुनो तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, ये सदका जारिया है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, बच्चों, एक ऐसा अमल जिसके करने की बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हर किस्म की परेशानी और मुश्किल को दूर फरमाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद रोज़ाना ये अमल पाबंदी से करते थे। हर मुश्किल का फौरी हल यानी नबवी वजीफ़ा। आपको किसी भी किस्म की परेशानी हो, दुनियावी या दीनी हो, या जिस्मानी या कारोबारी परेशानी हो, आपकी औलाद के रिश्ता ना होने की परेशानी हो, मुलाजमत या कारोबार में नुकसान हो रहा हो, मुलाजमत ना मिल रही हो, इम्तिहानात में किसी मुश्किल का सामना हो, किसी भी किस्म की परेशानी जिसमें आप मुब्तला हों, जिसकी वजह से आप परेशान हों, तो आप इस मुख्तसर और आसान अमल को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लीजिए। इंशाअल्लाह नबवी अमल की बरकत से अल्लाह पाक अपना ख़ास फजल फरमाएगा। बल्कि सिर्फ एक तस्बीह अगर आप रोज़ाना पढ़ते रहेंगे तो आपके पास दुनिया की सारी नेमतें होंगी इंशाअल्लाह। वो आज का अमल ये है। इस तरह कहा जाता है कि एक बुजुर्ग थे
جس کے پاس کچھ طالب علم بھی رہتے تھے جو ان سے دین کا علم سیکھتے تھے۔ چنانچہ دن کے مختلف اوقات میں عوام الناس اس نافع موجود سے مستفید ہونے کے لیے آتے تھے، اپنے حاجات کے لیے دعا کرواتے تھے۔ ایک دن اپنے طالبات کے ساتھ مسند پر بیٹھے تھے، ایک شخص آیا، اس نے درخواست کی، اے حضور، میں بہت گناہ گار ہوں، میں نے ساری زندگی گناہ کیے، میرے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک میرے گناہوں کو بخش دے۔ چنانچہ ان بزرگ نے اس نصیحت کی کہ یہ ایک تسبیح روزانہ کر لیا کرے۔ وہ شخص چلا گیا۔ اس کے بعد ایک اور شخص آیا اور شکایت کی کہ ایک لمبے عرصے سے ہمارے ہاں بارشیں نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے ہماری فصلیں تباہ ہو رہی ہے، آپ دعا کریں اللہ پاک ہم پر اپنی رحمتیں فرمائے اور ہماری فصلیں تباہ ہونے سے بچ جائیں اور ہماری خوراک کا بندوبست ہو جائے۔ آپ نے اس شخص کو اس وظیفے کی تلقین کی۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ تیسرا شخص آیا تو اس نے دعا کے لیے درخواست کی کہ میں بہت غریب انسان ہوں، میرے لیے دعا کیجیے کہ اللہ پاک میرے رزق میں فراوانی پیدا کرے اور میری مالی مشکلات کو آسان کرے۔ ان بزرگ نے پھر وہی کہا کہ جو پہلے دو لوگوں کو کہا تھا۔ یہ سب ماجرا بزرگ کے طلباء بھی دیکھ رہے تھے اور حیران تھے کہ اتنی سوالی آئی اور انہوں نے اپنی مشکلات کا ذکر کیا، لیکن ہر بار ان بزرگ نے ایک ہی جواب دیا، کثرت کے ساتھ استغفار پڑھو، اللہ تمہاری مشکل حل کر دے گا۔ چنانچہ ان میں سے ایک طالب علم نے اسے بار میں پوچھا، یہ کیا ماجرا ہے کہ ہر سوال کرنے پر آپ نے ایک ہی جواب دیا، کثرت سے استغفار کیا کرو؟ تو اس بزرگ نے فرمایا کہ میں نے اپنی طرف سے کوئی بات نہیں بتائی، بلکہ جو قرآن کریم نے فرمایا اس کا ذکر اس میں کیا گیا۔ اب استغفار کون سا کریں؟ جو بھی استغفار آپ کو یاد ہو، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھ لیا کریں یا پھر استغفر اللہ پڑھ لیں۔ کوئی بھی استغفار اگر آپ کو آتا ہے پیارے ناظرین تو اس کو پڑھ لیا کریں۔ اللہ پاک آپ پہ آنے والی تمام مصیبتیں، مشکلات، رزق کی تنگیاں کیسے آسانیوں میں بدل دیتا ہے۔ عزیز بہن بھائیو، زیادہ اگر آپ نے باقاعدہ ٹائمنگ کے ساتھ وظیفہ کرنا ہے تو آپ فجر کی نماز سب سے بیسٹ ہے یا پھر عشاء کی نماز۔ اور جب بھی آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، آپ کو کوئی تنگ کرنے والا نہ ہو، پرسکون ہو، خلوص دل کے ساتھ کیجیے۔ جو بھی آپ کا مسئلہ مسائل ہے، جو بھی پریشانی ہے، جو بھی حاجت ہے، جو بھی ناممکن کام ہے، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے کرنے سے انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ آپ نے نماز کے بعد 313 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھنا ہے۔ اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور جب یہ 313 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے پھر آپ نے جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کے لیے دعا کرنی ہے، اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر۔ انشاءاللہ اللہ پاک کی خاص رحمتیں آپ پر برسے گی، جیسا آپ چاہو گے ویسا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کا ہمیں ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔